बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शेख हसीना का मोदी के मुंह पर इनकार करने का तमंचा। 26 मार्च 2021 को भारत और बांग्लादेश के ताल्लुकात में एक स्याह दिन के तौर पर हमेशा याद रखा जाएगा। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर ख़त्म होते ही शेख हसीना ने ऐलान किया कि बांग्लादेश, पाकिस्तान, चीन समेत दुनिया के किसी मुल्क से जंग नहीं करना चाहता। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म मोदी बांग्लादेश में एक तीर से दो शिकार खेलने गए थे, लेकिन बांग्लादेशी वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना के सामने अपनी नाकाम अय्यारियों की वजह से मोदी को नाकाम लौटना पड़ा। मोदी अपने इस दौरे से जहां ये तासर देना चाहते हैं कि भारत बांग्लादेश को बहुत अहमियत देता है, वहीं मगरबी बंगाल असम्बली इंतखाबात के मद्देनज़र मतवा बंगालियों का दिल जीतने के लिए उनके मुतबर्रक मकाम और कांडी ठाकर बाड़ी में गए। लेकिन मगरबी बंगाल असम्बली के इंतखाबात में मोदी की शिकस्त लिखी जा चुकी है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि बीजेपी असम की तरह मगरबी बंगाल में मुस्लिम बंगाली अवाम की शहरियत को मनसूख करने की तैयारी में मसरूफ़ हैं। आप देख रहे हैं गोल्डन न्यूज़ चैनल। बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप बाकायदगी से देख सकें। ढाका से शाये होने वाले अखबार डेली स्टार के मुताबिक कोरोना वबा शुरू होने के बाद से भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी अपने पहले गैर मुल्की दौरे पर 26 मार्च 2021 को ढाका पहुँचे तो बांग्लादेश की वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना ने उनका खैर मकदम किया। लेकिन इस दौरान बांग्लादेश की तमाम ही जामियात में मोदी के दौरे के ख़िलाफ़ जमात इस्लामी की तलबा तंजीम ज़बरदस्त मुजाहरे कर रही थी। इन मुजाहरों के बारे में वज़ीर ख़ारजा अब्दुल मोमन का वजाहत पेश करते हुए कहना था कि बांग्लादेश एक जमहूरी मुल्क है जहां लोगों को अपने ख़यालात के इजहार की आज़ादी है और वो उन्हीं जमहूरी इक़दार का फ़ायदा उठाकर जमात इस्लामी और दीगर जमातें मोदी के दौरे की मुखालफत कर रहे हैं। हुकूमत को इस पर कोई तशवीश नहीं है। मोदी 2 रोज़ा दौरे के दौरान बांग्लादेश की आज़ादी की गोल्डन जुबली तकरीबात और बिंग बंधु शेख मुजीबुर रहमान की 100 साला सालगिरह की तकरीबात में शिरकत के अलावा और कांडी ठाकर बाड़ी का भी दौरा करेंगे, जो मतवा बंगालियों के रूहानी पेशवा गुरु हरिचंद ठाकर की जाए पैदाइश है। मतवा बंगाली मगरबी बंगाल के इलेक्शन में अहम अंसर हैं। बहरूपिया मोदी ढाका पहुंचे तो उन्होंने शेख हसीना को मुतासर करने के लिए शेख मुजीबुर रहमान जैसा लिबास भी पहना और यह भी ऐलान किया कि वो शेख हसीना के वालिद बिंग बंधु के नाम से मशहूर बांग्लादेश के पहले वज़ीर-ए-आज़म शेख मुजीबुर रहमान की कब्र पर खराजे अकीदत पेश करने के लिए डंगी पाड़ा भी जाएंगे। इस दौरे के दौरान मोदी बोल बचन से ज़्यादा कुछ नहीं था। भारत और बांग्लादेश के दरमियान सबसे बड़ा तनाज़ा तीस्ता नदी के पानी की तकसीम का है। इस दौरे में खैर सगाली की बातें खूब की गईं, लेकिन सबसे बड़े मसले का कोई हल निकलने वाला नहीं है। ये ठीक है कि भारत के तमाम पड़ोसी मुल्कों में गोका बांग्लादेश के साथ इसके सबसे बेहतर तल्लुकात हैं और शेख हसीना हुकूमत को भारत नवाज कहा जाता है, लेकिन हालिया बरसों में बांग्लादेश में भी भारत मुखालिफ जज्बात बढ़ रहे हैं। इसकी एक वजह भारतीय सरहदी फोर्सेस BSF की फायरिंग में बाज़ बांग्लादेशी शहरियों की हलाकत भी है। 2017-18 के दौरान अगर भारत इंफ्रास्ट्रक्चर और दीगर ज़रूरी शोबों में बांग्लादेश की मदद करता तो दोनों मुल्कों के तल्लुकात मज़ीद बेहतर हो सकते थे, लेकिन अब ये सब कुछ चीन कर रहा और बांग्लादेश का झुकाव अब भारत से ज़्यादा चीन की जानिब है। इसीलिए मोदी के दौरे के ख़िलाफ़ मुजाहरों में पर हुकूमत बांग्लादेश का रद्द-ए-अमल मामूली नवीयत का था। भारतीय खारजा सेक्रेटरी बर्शवर्धन श्रृंगला का कहना था कि नरेंद्र मोदी दौरे के बारे में यही सोचते हैं कि उनका ये दौरा वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना की बसीरत अफरोज़ क़यादत में बांग्लादेश की शानदार इक़्तिसादी और तरक्याती कामयाबियों का न सिर्फ एतराफ़ है बल्कि भारत की तरफ से इनकी मुसलसल हमायत के वादे का इजहार भी है। कोरोना के ख़िलाफ़ भी बांग्लादेश की जंग में भारत की हमायत
اور اتحاد کا اظہار کرتا ہوں۔ بھارتی خارجہ سیکرٹری نے مودی کے دورے کے حوالے سے اپنے بیان میں کہا 26 مارچ کی تاریخ کافی اہم ہے کیونکہ اسی دن بنگ بندو مجیبر رحمان نے مارچ 1971 کو آزادی کا اعلان کیا تھا۔ اس لحاظ سے مودی کا دورہ کافی اہمیت کا حامل ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ اس دورے میں کتنے معاہدے ہوں گے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وزیر اعظم مودی بنگلہ دیش کی آزادی کی 50ویں اور شیخ مجیبر رحمان کی 100 سالہ سالگرہ تقریبات میں شامل ہو رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کی آزادی میں نہ صرف وہاں کے شہریوں نے بلکہ بھارتی فوج نے بھی اپنی جانیں قربان کی تھیں۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق بنگلہ دیش میں 27 مارچ کو بھی ہزاروں افراد بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے دورہ بنگلہ دیش کے خلاف احتجاج کے دوران پولیس تشدد کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ ایک دن قبل بھارتی وزیر اعظم کے دورے کے موقع پر مذہبی گروپ اور پولیس کے درمیان جھڑپ میں 5 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ اس تشدد کا آغاز ڈھاکہ کی مرکزی مسجد سے ہوا تھا جو بعد میں کئی اضلاع تک پھیلا اور اس میں متعدد افراد زخمی ہوئے۔ بھارتی وزیر اعظم مودی کے دورہ بنگلہ دیش کے خلاف مظاہرے میں 4 افراد کی ہلاکت کی خبر بھی AFP دے رہا ہے۔ ڈھاکہ سے ذرائع کے مطابق ہلاک ہونے والے مظاہرین کی تعداد 23 بتایا رہے ہیں۔ بنگلہ دیش بارڈر گارڈ کے ترجمان نے بتایا کہ 26 مارچ کی شب سے فوج تعینات کی گئی ہے، تاہم تعداد کے بارے میں کچھ نہیں بتایا گیا۔ سوشل میڈیا پر تشدد کے واقعات کے حوالے سے مواد شیئر کرنے کے بعد حکام نے بظاہر فیس بک تک رسائی بھی محدود کر دی ہے۔ 27 مارچ کو بھی پولیس تشدد اور انڈین وزیر اعظم نریندر مودی کے دورے کے خلاف ہزاروں افراد نے احتجاج کیا۔ جماعت حفاظت اسلام کی جانب سے ملک گیر احتجاج کی اپیل کی گئی تھی۔ حفاظت اسلام کے ہزاروں مظاہرین نے ہاٹھ ہزاری میں احتجاج کیا۔ 26 مارچ 2021 کو اس علاقے میں مظاہرین کے خلاف بدترین تشدد بنگلہ دیش بارڈر گارڈ کیا گیا تھا۔ جماعت حفاظت اسلام نے الزام لگایا ہے کہ بدترین تشدد بنگلہ دیش بارڈر گارڈ کے اہلکاروں نے کیا ہے۔ بھارت اور بنگلہ دیش کے تعلقات کے پلوں سے بہت سارا کڑوا پانی گزر چکا اور گزر رہا ہے۔ نریندر مودی اپنی تقریر کے دوران اس بات کی کوشش کرتے رہے ہیں کہ وہ بنگلہ دیش اور پاکستان کو آپس میں لڑا دیں، لیکن شیخ حسینہ نے اس بات کا اعلان کر کے کہ وہ کسی بھی ملک سے جنگ نہیں کرنا چاہتی، مودی کو مایوس کر دیا ہے۔ بنگلہ دیش کے بانی شیخ مجیبر رحمان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے مجیب جیکٹ پہن کر مودی بنگلہ دیش کے صدر عبدالحامد اور وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کے ساتھ بنگلہ دیش کے قومی دن کی تقریب میں شرکت کی، لیکن اب وقت بہت آگے نکل چکا ہے۔ شیخ حسینہ اور مودی دونوں ہی بہت ساری مشکلات سے دوچار ہیں اور دونوں ہی اپنے عوام کی مرضی کے خلاف سرگرمیوں میں ملوث ہیں۔ مودی نے 26 مارچ کو خود کہا ہے کہ بنگالیوں کو کبھی غلامی تسلیم نہیں تھی اور نہیں ہے، لیکن مودی بنگال کی تاریخ سے نابلد ہیں۔ وہ قوم کی تاریخ، تہذیب و ثقافت سے واقف نہیں اور محض لوگوں کو ایک دوسرے کے خلاف کر کے پھوٹ ڈالنے کی سیاست کر رہے ہیں۔ مودی کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ بنگالیوں کی اسلام سے محبت غیر مشروط ہے، اور اگر ان کی اسلامی تحریکوں کے رہنماؤں نے مودی کو اسی زبان میں جواب دیا تو مودی کو کہیں پناہ نصیب نہیں ملے گی۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں گولڈن نیوز چینل۔ برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ دیکھ سکیں۔ شکریہ۔